नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़िश्ता 3 रमज़ानों में हमने कुरान मजीद की इब्तिदाई 3 बड़ी सूरतों का मुतालिया करने की कोशिश की। इसमें सूरह बकरा, सूरह आल इमरान और सूरह निसा मुश्तमिल थी। इसी चीज़ को इस रमज़ान में भी हम जारी रखेंगे और सूरह अल माइदा जो कि मदनी सूरत है उसका इंतखाब किया गया है। रमज़ानों में हम इसके जिस तरीके से हम पहले मुतालिया करते रहे हैं उसी तरीके से इसका मुतालिया हम करेंगे, और उम्मीद है कि आप इसको मुफीद पाएंगे और अपना कीमती वक्त में से इसके लिए वक्त देंगे। आज आपके सामने इसका तारुफ पेश करना मकसूद है। सूरह आल इमरान, सूरह अल माइदा, जैसे मैंने कहा कि मदनी सूरत है। इसकी 120 आयात है और 16 रुकू पर मुश्तमिल है। कुरान मजीद की बहुत सारी सूरतें जोड़ा जोड़ा की सूरतों में नाजिल हुई हैं या उनके मजामीन इस लिहाज से एक दूसरे को कंप्लीमेंट करते हैं। सूरह अल माइदा, इससे जो पिछली सूरत है वो सूरह निसा है, और ये उसको कंप्लीमेंट करती है कि वो अहकामात जो सूरह निसा के अंदर इब्तिदाई तौर पर आए थे उनकी तकमीली अहकाम सूरह अल माइदा के अंदर आए हैं। ये मदनी सूरत है और 6 हिजरी में के आखिर में इसका नुज़ूल हुआ सुलह हुदैबिया के बाद। बयान के तसलसल से इस सूरत के अंदर जिस तरीके से मजामीन को पिरोया गया है उससे ये मालूम होता है कि ये शायद एक ही खुतबा है, लेकिन दरअसल ये 3 तकारीर पर मुश्तमिल सूरत है जिनको बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुक्म से उनको उस जगह पर प्लेस किया, और अब ये हमें एक तकरीर के तौर पर मालूम होती है। और फिर वो मशहूर आयत, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, कि आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए दीन मुकम्मल कर दिया और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद कर लिया। ये हज्जतुल विदा के मौके पर ये आयत नाजिल हुई और ये इस सूरत के इब्तिदा में मज़कूर है। इस सूरत से पहले की जो सूरत हैं वो आले इमरान और सूरह निसा हैं, जो कि 3 हिजरी और 4 हिजरी के दरमियान में नाजिल हुई। उस वक्त हालात ये थे कि जंग ओहद में जो एक ज़ाहिरी शिकस्त हुई थी जिससे मुसलमानों के हौसले पस्त हुए थे और कुफार मक्का और यहूदियों के हौसले बुलंद हुए थे, और मुसलमानों की रियासत एक खतरे के अंदर आ गई थी कि कोई भी उस पर हमला कर सकता था, और जंगे ओहद के वक्त में जो कमजोरी थी वो जाहिर हो गई थी। लेकिन उसके बाद मुसलमानों ने बड़ी जुर्रत के साथ और बहादुरी के साथ हालात का मुकाबला किया, और नतीजा ये हुआ कि सूरह अल माइदा जो कि सुलह हुदैबिया के बाद नाजिल हुई, उस वक्त तक मदीने के 200 किलोमीटर के अतराफ, यानी हर सिमत में 200 किलोमीटर के अतराफ में मुख्तलिफ कबाइल का जोर टूट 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 चुका था। दूसरा खतरा यहूदियों का था, उनका जोर भी टूट चुका था। जंगे खंदक के मौके पर कुरैश ने आखिरी कोशिश की, और जब वो कोशिश नाकाम हुई तो उनको भी ये महसूस हो गया कि अब मुसलमान एक बड़ी ताकत बनने जा रहे हैं। जंग ओहद में जब शिकस्त हुई तो जो कमजोर दिल मुसलमान और मुनाफिकीन थे उन्होंने ये ख्याल किया कि अब हमें पुरानी मिल्लत में दोबारा लौट जाना चाहिए। लेकिन सूरह अल माइदा के नुजूल के वक्त अब मुसलमान अपने तमद्दुन और माशरत वाले थे, और उनको माशरत और तमद्दुन की जो तफसीलात थी, जिंदगी की तफसीलात वो दी जा चुकी थी। अब ये बिल्कुल यहूदियों से और काफिरों से एक अलहदा हैसियत में मदीने पर मौजूद थे। मसाजिद कायम कर दी गई थी और बाजमात नमाज का इंतज़ाम मौजूद था। खरीदो फरोख्त के पुराने तरीके बंद कर दिए गए थे, और इस्लाम ने जो खरीदो फरोख्त के तरीके बताए थे उसके मुताबिक अब निज़ाम ज़िंदगी रवां दवां था। इसी तरीके से विरासत, निकाह, तलाक, पर्दा, जना की सजाएं राइज कर दी गई थी, और अब मामलात इस्लामी उसूलों के मुताबिक चलाए जा रहे थे। अब कुफार इस बात से मायूस हो चुके थे कि ये लोग अपनी मिल्लत में वापस आएंगे, लेकिन कुफार मक्का के साथ एक मुसलसल कशमकश जारी थी। मुख्तलिफ अतराफ में मुसलमानों को कामयाबियां मिल रही थीं, लेकिन मक्का की तरफ अभी भी एक मुसलसल कशमकश जारी थी, और उस सिमत में दावत का दायरा कार वसी नहीं हो रहा था। सुलह हुदैबिया के नतीजे में जो कि ज़ाहिरी तौर पर शिकत मालूम हो रही थी, लेकिन दरअसल अल्लाह ताला ने उसको फतह करार दिया,
وہ اس سمت میں بھی مسلمانوں کو امن میسر آیا۔ مہلت ملی کہ گرد و پیش کے جو قبائل تھے ان تک اپنی دعوت پہنچا سکیں۔ شاہ ایران، روم اور مصر کے جو امراء تھے، شاہ تھے، ان کو خطوط لکھے گئے اور دعوت ان تک پہنچائی گئی۔ یہ وہ حالات تھے جن میں یہ صورت نازل ہوئی۔ سمجھنے کے اعتبار سے اس کے اندر تین طرح کے مضامین ہمیں ملتے ہیں۔ سب سے پہلا، مسلمانوں کی تہذیبی، تمدنی اور سیاسی زندگی کے متعلق احکامات عطا کیے گئے اس صورت کے اندر۔ حلال و حرام، جوا، شراب کے بارے میں بتایا گیا، اور اسی طریقے سے اہل کتاب کے ساتھ نکاح کے بارے میں اور کھانے پینے کے بارے میں تفصیلی احکامات دیے گئے۔ پھر وضو، غسل، تیمم، یہ بھی اسی صورت کے اندر تفصیل سے ان کے مسلمانوں کو ہدایت جاری کی گئی۔ نمبر دو، مسلمانوں کو نصیحت کی گئی کہ اس دنیا میں ان کی زندگی کا رویہ کیسا ہونا چاہیے، اور انہیں اہل کتاب جو یہودی اور عیسائی اس دنیا میں جس طریقے سے چلتے رہے تھے اور انہوں نے جو جو غلطیاں کی تھیں، ان سے اب ان کو بچنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ پہلے وہ امت مسلمہ کے طور پر ہی جانے پہچانے جاتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی کتاب عطا کی تھی، لیکن انہوں نے اپنے رویوں سے اور اپنی جو عقائد کی خرابی تھی اس کی وجہ سے اپنے اس مقبولیت کی اور اشرفیت کے اس جگہ پر جو ان کو حاصل تھا، اپنے آپ کو گرا لیا۔ نمبر تین، یہودیوں اور عیسائیوں کو نصیحت کی گئی کہ اب بھی وقت ہے، اپنی سرشت، اپنی روش درست کر لو، اور یہودیوں کو بتا دیا گیا کہ اب وہ مسلمانوں کے زیر نگین رہیں گے۔ دوسری طرف یہودیوں کو، عیسائیوں کو ان کے غلط عقائد اور رویوں کے بارے میں متنبہ کیا گیا کہ وہ کیا کیا غلطیاں کر رہے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں۔ اس صورت کا مرکزی مضمون اور آیات کے اعتبار سے اگر مضامین کا جائزہ لیں تو اس صورت کا جو مرکزی مضمون ہے وہ آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ حتمی شریعت کے احکام پر صدق دل سے عمل درآمد کے لیے امت مسلمہ کا یہودیوں اور عیسائیوں کے طرز عمل سے واقف ہو کر اس سے احتجاج کرنا ضروری ہے، اور دوسری بات یہ کہ اسلام میں سیکولرزم کی کوئی گنجائش نہیں کہ انسان زبان سے تو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کا اعلان کرے، لیکن اس کے ایکشن اور اس کی زندگی سے اس بات کا ثبوت نہ ملے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے جا رہا ہے۔ اس سمجھنے کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو جو پہلا پیراگراف ہے آیت نمبر 1 سے 11 تک، اس میں تکمیل شریعت کے احکام آئے ہیں۔ پھر پیراگراف نمبر 2 جو کہ آیت نمبر 12 سے 32 تک پر مشتمل ہے، اس میں یہودیوں اور عیسائیوں کے خلاف فرد جرم اور درس نصیحت دی گئی۔ فرد جرم اس بات کی کہ اب تک جو وہ کچھ کرتے رہے تھے، اور درس نصیحت اس بات پر کہ اگر اب بھی وہ اپنی اصلاح کرنا چاہیں تو ان کے عقائد اور ان کے اعمال جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں ارشاد ہوئے ہیں، دیے گئے ہیں، اس کے مطابق ان کو اپنی زندگی آراستہ و پیراستہ کرنا ہوگی۔ تیسرا پیراگراف جو آیت نمبر 33 سے 50 تک پر مشتمل ہے، اس کے اندر فوجداری قوانین، اللہ کی تشریع، حاکمیت اور قصاص وغیرہ کے احکامات نازل کیے گئے۔ چوتھا پیراگراف آیت نمبر 51 سے 86 پر مشتمل ہے، اس میں یہودیوں اور مسلمانوں کے جرائم اور مسلمانوں کو ان سے متنبہ رہنے کے لیے کہ جو غلطیاں انہوں نے کی تھیں وہ غلطیاں اب مسلمانوں کو نہیں کرنی۔ پانچواں پیراگراف جو آیت نمبر 87 سے 108 تک کی آیات پر مشتمل ہے، اس میں متفرق احکام شریعت دیے گئے۔ اور آخری پیراگراف جو آخری 12 آیات پر مشتمل ہے، آیت نمبر 109 سے آیت نمبر 120 تک، اس میں عیسائیوں کو دعوت توحید دی گئی اور ان کے غلط عقائد پر ان کو متنبہ کیا گیا۔ ہم انہی لائنز پر آنے والے دنوں میں اس صورت کا مطالعہ کریں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس صورت میں
اس صورت کے مطالعے کے لیے جب جب بھی یہ ویڈیوز آپ کے سامنے پوسٹ کی جائیں، آپ اس کو سنیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔